अला सईदना मोहम्मद मुबारक वसलम अल्लाम सईदना मोहम्मद वाली सईदना मोहम्मद मुबारक वसलम अल्लामसली अला सईदना मोहम्मद वाली सईदना मोहम्मद मुबारक वसलम अल्लामसली अला सईदना मोहम्मद वाली सईदना मोहम्मद मुबारक वसलम अल्लामसली अला सईदना मोहम्मद वाली सईदना मोहम्मद मुबारक वसलम अल्लामसली अला सईदना मोहम्मद वाली सईदना मोहम्मद मुबारक वसलम अल्लामसली अला सईदना मोहम्मद वाली सईदना मोहम्मद मुबारक वसलम अल्लामसली अला सईदना मोहम्मद वाली सईदना मोहम्मद मुबारक वसलम अल्लामसली अला सईदना मोहम्मद वाली सईदना मोहम्मद मुबारक वसलम अल्लामसली अला सईदना मोहम्मद वाली सईदना मोहम्मद मुबारक वसलम अल्लामसली अला सईदना मोहम्मद वाली सईदना मोहम्मद मुबारक वसलम अल्लामसली अला सईदना मोहम्मद वाली सईदना मोहम्मद मुबारक वसलम अल्लामसली अला सईदना मोहम्मद वाली सईदना मोहम्मद मुबारक वसलम अल्लामसली अला सईदना मोहम्मद वाली सईदना मोहम्मद मुबारक वसलम अल्लामसली अला सईदना मोहम्मद वाली सईदना मोहम्मद मुबारक वसलम अल्लामसली अला सईदना मोहम्मद वाली सईदना मोहम्मद मुबारक वसलम अल्लामसली अला सईदना मोहम्मद वाली सईदना मोहम्मद मुबारक वसलम अल्लामसली अला सईदना मोहम्मद वाली सईदना मोहम्मद मुबारक वसलम अल्लामसली अला सईदना मोहम्मद वाली सईदना मोहम्मद मुबारक वसलम अल्लामसली अला सईदना मोहम्मद वाली सईदना मोहम्मद मुबारक वसलम अल्लामसली अला सईदना मोहम्मद वाली सईदना मोहम्मद मुबारक वसलम अल्लामसली अला सईदना मोहम्मद वाली सईदना मोहम्मद मुबारक वसलम अल्लामसली अला सईदना मोहम्मद वाली सईदना मोहम्मद मुबारक वसलम अल्लामसली अला सईदना मोहम्मद वाली सईदना मोहम्मद मुबारक वसलम अल्लामसली अला सईदना मोहम्मद वाली सईदना मोहम्मद मुबारक वसलम अल्लामसली अला सईदना मोहम्मद वाली सईदना मोहम्मद मुबारक वसलम अल्लामसली अला सईदना मोहम्मद वाली सईदना मोहम्मद मुबारक वसलम अल्लामसली अला सईदना मोहम्मद वाली सईदना मोहम्मद मुबारक वसलम अल्लामसली अला सईदना मोहम्मद वाली सईदना मोहम्मद मुबारक वसलम अल्लामसली अला सईदना मोहम्मद वाली सईदना मोहम्मद मुबारक वसलम अल्लामसली अला सईदना मोहम्मद वाली सईदना मोहम्मद मुबारक वसलम अल्लामसली अला सईदना मोहम्मद वाली सईदना मोहम्मद मुबारक वसलम अल्लामसली अला सईदना मोहम्मद वाली सईदना मोहम्मद मुबारक वसलम अल्लामसली अला सईदना मोहम्मद वाली सईदना मोहम्मद मुबारक वसलम अल्लामसली अला सईदना मोहम्मद वाली सईदना मोहम्मद मुबारक वसलम अल्लामसली अला सईदना मोहम्मद वाली सईदना मोहम्मद मुबारक वसलम अल्लामसली अला सईदना मोहम्मद वाली सईदना मोहम्मद मुबारक वसलम अल्लामसली अला सईदना मोहम्मद वाली सईदना मोहम्मद मुबारक वसलम अल्लामसली अला सईदना मोहम्मद वाली सईदना मोहम्मद मुबारक वसलम अल्लामसली अला सईदना मोहम्मद वाली सईदना मोहम्मद मुबारक वसलम अल्लामसली अला सईदना मोहम्मद वाली सईदना मोहम्मद मुबारक वसलम अल्लामसली अला सईदना मोहम्मद वाली सईदना मोहम्मद मुबारक वसलम अल्लामसली अला सईदना मोहम्मद वाली सईदना मोहम्मद मुबारक वसलम अल्लामसली अला सईदना मोहम्मद वाली सईदना मोहम्मद मुबारक वसलम अल्लामसली अला सईदना मोहम्मद वाला आली सईदना मोहम्मद मुबारक वसलम अल्लामसली अला सईदना मोहम्मद वाला आली सईदना मोहम्मद मुबारक वसलम अल्लामसली अला सईदना मोहम्मद वाला आली सईदना मोहम्मद मुबारक वसलम अल्लामसली अला सईदना मोहम्मद वाला आली सईदना मोहम्मद मुबारक वसलम अल्लामसली अला सईदना मोहम्मद वाला आली सईदना मोहम्मद मुबारक वसलम अल्लामसली अला सईदना मोहम्मद वाला आली सईदना मोहम्मद मुबारक वसलम अल्लामसली अला सईदना मोहम्मद वाला आली सईदना मोहम्मद मुबारक वसलम अल्लामसली अला सईदना मोहम्मद वाली सईदना मोहम्मद मुबारक वसलम अल्लामसली अला सईदना मोहम्मद वाला आली सईदना मोहम्मद अल्लामसली अला सईदना मोहम्मद वाला आली सईदना मोहम्मद मुबारक वसलम अल्लामसली अला सईदना मोहम्मद वाला आली सईदना मोहम्मद मुबारक वसलम अल्लामसली अला सईदना मोहम्मद वाला आली सईदना मोहम्मद मुबारक वसलम अल्लामसली अला सईदना मोहम्मद वाला आली सईदना मोहम्मद मुबारक वसलम अल्लामसली अला सईदना मोहम्मद वाला आली सईदना मोहम्मद मुबारक वसलम अल्लामसली अला सईदना मोहम्मद वाला आली सईदना मोहम्मद मुबारक वसलम अल्लामसली अला सईदना मोहम्मद वाला आली सईदना मोहम्मद मुबारक वसलम अल्लामसली अला सईदना मोहम्मद वाला आली सईदना मोहम्मद मुबारक वसलम अल्लामसली अला सईदना मोहम्मद वाला आली सईदना मोहम्मद मुबारक वसलम अल्लामसली अला सईदना मोहम्मद वाला आली सईदना मोहम्मद मुबारक वसलम अल्लामसली अला सईदना मोहम्मद वाला आली सईदना मोहम्मद मुबारक वसलम अल्लामसली अला सईदना मोहम्मद
وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم أسد صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا
محمد مبارک وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارک وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارک وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارک وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارک وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القران المجيد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه ان الله بالغ امره قد جعل الله لكل شيء قدرا صدق الله مولانا معزز و محترم برادران طریقت اللہ تبارک و تعالیٰ کا احسان ہے کہ اس نے ہمیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا غلام بنایا دستی اور اس کے کا احسان ہے کہ ان کا دیوانہ بنایا سرکار سے سرکار کے گھر والوں سے سرکار کے در والوں سے محبت کرنے والا بنایا اللہ کا احسان ہے اللہ تبارک و تعالی اپنی نعمتوں سے نوازنے کے بعد بندوں سے یہی کہتا ہے کہ وَشْكُرُوا لِي تم میرا شکر ادا کرو
हर कदम पे शुक्र अदा करें। शुक्र कब करें? खाना खाने के बाद, डकार देने के बाद ही शुक्र हो जाता है, पैसे मिलने के बाद नहीं। हर सांस पे शुक्र करो, हर सांस पे शुक्र करो, हर आंख के खुलने पर शुक्र करो, फिर आंख के झपकने पे शुक्र करो, आंख का जो झपकना है इस पे शुक्र करो, आवाज़ के सुनने पे शुक्र करो, आवाज़ के सुनाने पे शुक्र करो, कदम तुम्हारे उठते हैं तो इस पे शुक्र करो, हाथ तुम्हारा हरकत करता है तो इस पे शुक्र करो, बैठ के झूम रहे हैं, डुल रहे हैं तो इस पे शुक्र करो। कौन सी चीज़ है और कितनी बड़ी है? आप जो झूम रहे हैं, आप जो डुल रहे हैं, अगर एक लम्हे के लिए आप ऐसे ही हो जाएं, महसूस कीजिए, आप इधर गए, रुक गए, इधर नहीं आए, जिंदगी दुनिया अंधेरी, सारी दुनिया अंधेरी हो, नहीं वो इधर भी कर रहा है, इधर जैसा जैसा बंदा चाहता है वैसा करता है अपनी चाहत से, अपनी चाहत से, बंदे की चाहत जैसी है वैसी करता है, ये कर्म है मौला का। तो अल्लाह तबारक व तआला का एहसान है कि उसने सब कुछ हमें अता फरमाया और उसके हबीब का ग़ुलाम बनाया। इस पे हमेशा मस्ती करना, इस पे हमेशा मस्ती करना, हमेशा खुशी मनाना, शुक्र अदा करना कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमें अपने महबूब को हमारा बनाया, जिसका खुश शायदा है उसका हमें दीवाना किया, जिसका खुश शायदा है उसका हमें दीवाना किया, अल्लाह का एहसान है, अल्लाह का एहसान है। तो बरादरान तरीक़त, मैंने एक आयत कुरान मजीद की जो बारहा आपने सुनी होगी, वो पढ़ लिया आपके सामने, कोशिश करूँगा कि मैं जो समझा हूँ, मुझे जितना समझ में आता है वो आपको समझाने की कोशिश करूँ, अगर समझ में खोट है तो उसको दुरुस्त कर दीजिए। मेरे भाई मेरे चाहने वाले अजीज़ मेहरबान कहते हैं, ऐसे मत कहो कि आप क्यों कहते हैं कि तुम इसलाह करो, मुझे ज़रूरत है, मेरी हाजत तुमको क्या मालूम है, मैं एक जाहिल आदमी, दीवाना आदमी, जो भी कहता हूँ कह देता हूँ सबके सामने, इसलाह करनी है तो ज़रूर करना है, समझ में आया? तो ये पूरी इजाज़त है आपको। तो अर्ज़े कर रहा था, अगर ठीक है बात, अच्छी लग रही है तो दुआ कर दीजिए कि मौला मुझसे राज़ी हो जाए। तो अर्ज़े कर रहा था कि एक आयत, मैंने एक आयत का कुछ हिस्सा और फिर एक आयत आपके सामने तिलावत की, वो ये कि जो है परवरदिगार फरमाते हैं उमन यत्तक़िल्लाहा यजअल लहू मखरजा। अब इस दौर में जो परेशानी है, भूख के टाइम पर क्या देते हैं? खाना देते, भूख अगर है तो खाना, प्यास है तो पानी, नंगा है तो कपड़े, भूख लग रही है कपड़े पहनाओ, कपड़े पहनाओ, जो ज़रूरत की बात है, समझ में आया? जो ज़रूरत, जिस चीज़ की ज़रूरत है वो चीज़ दें। सबको देखते हैं कि जो है परेशान हैं, क्या अभी समझ में चाहता नहीं, क्या रास्ता है, एक रास्ता भी दिखता नहीं, पूरे रास्ते बंद हैं, परेशानी है, कमाई का रास्ता बंद, बच्चों की पढ़ाई का रास्ता बंद, लॉकडाउन होके सब कुछ बंद, सब बंद बंद बंद। तो अब इस वक्त में चाय पियो तुम, समझ में, शादी करा दूं क्या? अरे ये सब बंद है, शादी करके क्या करेगा, एक शादी करके ही इकबाल जो है रो रहा है, समझ में, शादी की उसने, अबे फिर बंद बंद का मामला चल रहा है, तो अबे बंद वो बंद, समझ में, जो एक दर खुला तो दूसरा दीवार हो जाए। अब वालिद का शेर है कि मुझे यूं जिंदगी की कश्मकश ने कैद कर डाला, जिंदगी की कश्मकश जो है इसमें मैं कैद हो जा रहा हूँ कि जब एक दर खुले तो दूसरा दीवार हो जाए, जब एक दर खुलता है तो दूसरा दीवार बन जाता है, एक दर खुलता है दूसरा दीवार, ऐसी का क्या करें, बंद है बंद है बंद है। तो मौला ने कहा कि ये बंदिश कोई तोड़ नहीं सकता,
ये याद रख लो, हथौड़े से तोड़ेंगे क्या, न बुलडोजर से तोड़ेंगे, जेसीबी से तोड़ेंगे, न वो फलां तोड़ देंगे, कोई तोड़ने वाला नहीं। ये रास्ते नहीं मिलते, उसका रास्ता नहीं, खाने पीने का रास्ता नहीं, कमाई का रास्ता नहीं, अरे भाई सुकून का रास्ता नहीं, बच्चों की पढ़ाई का रास्ता नहीं, कुछ रास्ते नहीं, तो अब करें क्या? तो कहा कि जो है मौला ने कहा कि मैयत तखिल्ला, जो अल्लाह से डरे, एक ही एक चाबी है इसकी, जो अल्लाह से डरेगा, डर के ये रास्ता नहीं बनाएगा, अल्लाह से डर के इन्हें रास्ता बना लेगा, नहीं नहीं, सिर्फ तेरा एक ही एक काम है अल्लाह से डर, तेरा एक ही एक काम है कि अल्लाह से डर, मैयत तखिल्ला, आ जाओ ना बेटे। अच्छा कुछ लग रहा है क्या? कुछ भी नहीं है, आ जाओ साफ है। वमैयत तखिल्ला, जो अल्लाह से डरेगा, तेरा एक काम, बंदे को 5, 6, 8, 10, 20 काम नहीं देते, वो एक काम देते हैं, ये एक बंदा है, ये एक काम कर, 50,000 काम क्या से करेगा बेचारा, एक जहाँ क्या क्या करेगा, वो भी कर, ये भी कर, वो भी कर, नहीं ये एक कर, तू एक कर, वो एक सब कुछ कर देगा, तू एक काम कर, वो एक जात तेरे लिए सब कुछ कर देगी। तो कहा कि क्या कर? वमन यत्तखिल्ला, जो अल्लाह से डरेगा, एक ही एक काम। हा हा हा, सरमद शहीद रहमतुल्लाह अलैह की रुबाई याद आ रही है, सरमद اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، گلہ اختصار می بایت کر سلمد، سرمد گلہ اختصار می بایت کر، ایک کار ازیں چھ دو کار می بایت کر، سرمد یہ تیرا لمبا رونا بند کر دے، جب دیکھے رو رہا ہے، لمبی لمبی جو ہے رونے کی تیری جو ہے کہانی ہے، بند کر، वो रोता ये होगा, वो बर्बाद होगा, ये होगा, जन्नत मिलेंगी क्या, और मिलेंगे क्या, वहाँ होगा क्या, खबर में बचूंगा क्या, हशर में होगा, सवाल कैसा होगा, दुनिया की पूछे तो हज़ारों बोल रहा है, बेशुमार बोल रहा है, आखिरत की पूछे तो वहाँ वो होगा क्या, खबर में जवाब देगा क्या, ये क्या, सब एक कार असीचे दो कार मी बायत कर, लंबी बातें मत कर, एक काम कर ले, दो काम में से एक काम कर रहे हैं, या तन बर रजाए यार मी बायत दे, या अपने आप को उनके हवाले कर दे, उन पे कुर्बान कर दे, या खतः नजर से यार मी बायत कर, या यार से ताल्लुक तोड़, निकल जा इधर से, छोड़ दे, कहीं जा, मर जा, हो तो पूरा उसका हो जा, हाँ हाँ, जब पूरा हो जाएगा तो फिर देखेगा मजा कि पूरा होने में क्या है, यार तेरा है तो फिर तेरी है सारी कायनात, यार तेरा है तो फिर तेरी है सारी कायनात, सबको अपना करने वाले उसको अपना करके देख, सबको अपना कर उसको अपना करके देख, सबको अपना करने वाले उसको अपना करके देख, यार की मर्जी के ताबे, यार का दम भर के देख, यार की मर्जी के ताबे, यार का दम भर के देख, यार की मर्जी के ताबे, यार का दम भर के देख, कर्जे मतलब कर चुका अब तर के मतलब करके देख, कर्जे मतलब कर, अब तक मांग रहा था, अब बोल मौला तेरे सिवा की तुझसे नहीं मांगूंगा, तुझको मांगूंगा, अब तू ही होना, कोई और होना नहीं मेरे को, तो अर्ज कर रहा था, आके बंदा कितने काम करेगा, ये भी कर, वो भी कर, वो भी कर, वो भी है ना, नमाज पढ़ना भी बोले ना, फिर वो रोजा भी रखना बोले ना, जकात देना, वे काम क्या है बोल दिए, फौरन पकड़ दो, समझ में, एक काम बोल दे, नमाज है, रोजा है, अकीम सलात, आतु ज़कात, वरकउ मा राकीन, वो है फला, सब है भाई, मगर एक काम बोल रहा है वह, मैयत तखिल्ला, अरे तखवा है तो ये सब कुछ है, वरना नमाज भी बेकार, रोजे भी बेकार, जकात भी बेकार, सब कुछ बेकार, नमाज पढ़ने वाले तखवा इख्तियार कर, अभी मैयत तखिल्ला, वो मैयत, एक तखवा आ गया तो सब कुछ आ गया, अल्लाह से डर गया
اللہ سے خوف اور ڈرنا کیسا ڈرنا، وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهِ، جو اللہ سے محبت کے ساتھ ڈرے، میں اتنا ہی سمجھتا ہوں، جو اللہ سے محبت کے ساتھ ڈرے، بڑے دکھ اٹھائے میں نے رہے عشق میں نکل کر، بڑے دکھ اٹھائے میں نے رہے عشق میں نکل کر، بڑے دکھ اٹھائے میں نے رہے عشق میں نکل کر، کہیں تم بدل نہ جانا، کہیں تم بدل نہ جانا، میری زندگی بدل کر، کہیں تم بدل، یہ خوف رہنا، مولا ناراض نہیں ہونا میرے مولا، مولا خوف تجھ سے ایسا خوف عطا فرما کہ کہیں تو ناراض نہ ہو جائے، جہنم سے ڈر رہا ہے، مار سے ڈر رہا ہے، تندرستی سے ڈر رہا ہے، بیماری سے ڈر رہا ہے، ارے ارے ساری بیماریاں ایک طرف، اگر وہ بدلے تو سب کچھ گیا، اگر وہ بدل جائیں تو گیا، کہا کہ من یتق اللہ، جو اللہ سے ڈرے، ہر ایک وہی کہتا ہے کہ کیسے، رستہ نہیں، رستے بند ہو گئے، رستے بند ہو گئے، یجعل لہ مخرجا، تو اللہ سے ڈر، راستہ بنانا تیرا کام نہیں ہے، وہ بنائے گا راستہ، وہ راستہ بنائے گا، جب وہ راستہ بنائے گا کوئی اس راستے کو روکنے والا نہیں ہوگا، جب وہ راستہ بنائے گا خدا کی قسم کوئی مانے نہیں ہو سکتا، کوئی روکنے والا نہیں ہو سکتا، کوئی رکاوٹ نہیں ڈال سکتا، کوئی روڑے اٹکا نہیں سکتا، کیوں؟ کہ راستہ اس نے بنایا، یجعل لہ مخرجا، اس کی راہ بنا دے گا، وہ بچنے کی راہ، نکلنے کی راہ بنا دے گا، اور اس کی راہ جو ہے اسے راستے بنا دے گا، ترکیب اس کی جو بھی ہے کر دیں گے مولا، کہا کہ وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، اور جہاں سے وہم و گمان نہیں تیرا وہاں سے دیں گے، سبحان اللہ، وہ کیسا دیں گے، ارے بے ایمان، اب تک جو کھا رہا ہے تو جیسے سوچا ویسے کھا رہا ہے، بتا تیرے 10 برس کی عمر میں تو نے کیا سوچا تھا، کیسا کھانا سوچا تھا، اب کیسے کھلا رہے ہیں وہ، زندگی گزر رہی ہے ان کے ارادوں پر، وہ جیسے چاہتے ہیں ویسے کھلاتے ہیں، اب بھی ایمان نہیں، اب یہ ایمان لالے اور بھی تیرے وہم و گمان سے الگ وہ کھلاتے جائیں گے، جس سے بھی پوچھیں، جہاں تک بھی میں دیکھتا ہوں ان سے پوچھیں، آپ کیا کیسا کھانا چاہتے تھے، میں ایک کلرک بن کے کھانا چاہتا، اب کیا بن گئے، کروڑ پتی، کلرک بنے کیا، نہیں بنا، وہ ارزقہ من حیث لا یحتسب، اس کا گمان کہیں اور تھا، وہ مولا کی منشا کچھ اور تھی، ان کی مرضی کچھ اور تھی، خاضر بابا تم نے کیا سوچا تھا، ہم نے یہی سوچا تھا بابا، پان کی دکان رکھے تھے 500 روپیہ آری کی، ہم بھی ایسی ایک دکان سے بڑی کھول لیں گے، یا مرچی مسالے کی، اب کیا حالت میں، کار بھی ہے، دھندا بھی ہے، سب کچھ ہے، تم نے کیا سوچا، تم نے یہ سوچا، وہ اپنے جیسے چاہتے ہیں، وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، تم نے وہ گمان بھی نہیں کیا، وہ اپنے، یہ چل رہا ہے، اب پھر گمان، جو شک کس بات کا ہے، وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، تو اب اگر تو اب بھی ان کے اوپر بغیر تقوی کے یہ معاملہ ہے، جتنا بھی کمزور تقوی، وہ جیسا تقویٰ چاہتے ہیں ایسا تقویٰ اگر ہو جائے تو گمان، یہ گمان بھی ختم ہو جائے گا، بے پار سے ہی چلتا ہے، بے پار کے بغیر بھی کھلائیں گے، دکان سے دکان کے بغیر بھی کھلائیں گے، ملازمت ملازمت کے بغیر بھی دیں گے، وہ جائے اور کیا دیں گے، دے دیں گے نہیں، یرزقہ، دینا بڑی بات نہیں ہے، ارے یہ کھلانا بہت بڑی بات ہے، کھلاتا کب ہے، جب کھانے والا کھانے کے لائق رہتا ہے، تو لائق بھی رہے گا، نعمت بھی ملے گی، نعمت لینے کے بھی لائق رہے گا، ایک طرفہ چیز نہیں، ادھر تیری طلب بھی رہے گی، وہ عطا بھی کریں گے اور تو اس سے محظوظ بھی ہوگا، وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، پھر فرمایا وَمَنْ يَتَوَكَّلَ عَلَى اللَّهِ، اب یہاں بھی ایک ہی بات ہے، تو وہاں کیا ایک بات، اب پھر یہاں یہ ایک بات، جو اللہ پہ توکل کرے، جو اللہ پہ توکل کرے،
खाने के वास्ते अल्लाह से मांगना, बीवी के वास्ते अल्लाह से मांगना, वो के पिता लगना, वो भी करना, ये भी सारी चीजें। ये एक काम कर, क्या करना, यहां इस आयत में क्या बताया, ये एक काम कर, वमन यतवक्कल अल्लाह, जो अल्लाह से डरे रास्ते करे, अल्लाह पे भरोसा करे, उसको देने वाला समझे, यकीन कामिल रखे। वमन यतवक्कल अल्लाह, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद, जो अल्लाह पे शर्का करे, आहा, खुदा खुद साज सामान अरबाब तवक्कुल रहा, खुदा खुद जो है साज सामान, साजो सामान बन जाता है किसका, अरबाब तवक्कुल का, जो तवक्कुल करता है उसका सामान भी मौला बन जाता है, इसका सामान भी बन जाते हैं। तो अर्ज कर रहा था कि वमन यतवक्कल अल्लाह, अब ये तखवा क्या है, तवक्कुल क्या है, तखवा तखवा है, तवक्कुल तवक्कुल है, ये कैसा होना, इसकी कैफियत क्या होना, किसको तवक्कुल कहते हैं, किसको तखवा कहते हैं, वो सीखने के लिए इनके खदमों से वाबस्ता होते हैं। तखवा क्या है, तखवा तो कह दिया, तखवे को समझने के लिए आते हैं उनके दीवानों के पास, बता दे ऐ खुदा के देखने वाले इधर भी देख ले, ऐ खुदा के देखने वाले इधर भी देख ले, ऐ खुदा से लेने वाले कुछ इधर भी दे दे, मौला मौला पुकारने वाले हमें भी मौला मौला पुकारना सिखा दे। वमई ये तवक्कल अल्लाह, जो अल्लाह पे तवक्कुल करे, जो अल्लाह पे तवक्कुल करे, तवक्कुल उसको बोलते हैं, टेके को बोलते हैं, भरोसे को बोलते हैं, और टेका भी तवक्कुल में है, टेका करना, टेका करा तो एक पेच करता, चार पांच पे नहीं करता, इधर भी टेका, इधर भी टेका, इधर भी टेका, किस पे टेका बोलते हैं, चेक पे करना, इसके सिवा किसी पे टेका नहीं करना। वमई यतवक्कल अल्लाह, जो अपनी सारी जिंदगी सारी अब जो दोनों आलम की हाजतों को देख कर जो है उन पे टेका करे, इस पे टेका करे, यहां इसमें जात है, यहां जो गफ्फार पे टेका करे मगफिरत की बात होगी, जो गफर आरज़िक पे टेका करे रोटी मिल जाएगी, यहां बोले उनकी जात पे जो टेका करेगा, वमई यतवक्कल अल्लाह फहुवा हस्बुहु, मौला ही उसके लिए काफी है। तो तवक्कुल सीखने की जरूरत है, तवक्कुल के सीखने की जरूरत है, इसीलिए मैं अपने भाइयों से गुजारिश करता हूं कि वह इन बातों को सीखें, और सीख कर सीखने के लिए ना बैठे, सीख लिया बस खत्म, ये बात भी सीख ली, ये बात भी सीख ली, सीखने के बाद अमल कहां है, हाल कहां है, हाल वगैरह छोड़ो, अल्लाह हाल में रख दो, हाल रही में हाल में रख दो, नहीं नहीं नहीं, वो हाल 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 का बेहाल हो जाएगा, हाल अपने अंदर बसा लो उसको, लोग तुमको देख के तवक्कुल सीख जाए, इनको देख के तवक्कुल सीखते थे, इनकी सोहबत में बैठ के तवक्कुल सीखते थे, ये बोलने के वक्त बहुत बोलते थे, जब बोलना था तो सारी जिंदगी बोलने में गुजारी इन्होंने, जब उन्होंने बोलने का हुक्म नहीं दिया, खामोश बैठने, खामोश बैठ के गुजारी इन्होंने, मगर इनको देख के लोग तालीम आके, एक जमाना गुजरा खामोशी में, सुकूत, इनकबाज, कई दिन उस दौर जो मुरीद बने वो भी खत्म पा गए, वो कैसा खामोशी में देने, वो उनकी उनकी शान, फहुवा हस्बू, बोले या ना बोले बनाना मेरा काम है, हिदायत में मैं यहदी अल्लाह, जिसको अल्लाह हिदायत दे कोई गुमराह नहीं कर सकता उसको, आमिर कलीमी के पास आके बैठ जा, अल्लाह वालों की सोहबत में बैठ जा, बोल से भी खोलते हैं, बगैर बोले के भी खोलते हैं, उनका खोलना बोलने पर मजबूर नहीं है, देख के खुल जाता है, कहा कि जो बुजुर्गों से पूछा आपने आपने इस राह में हिदायत कैसे पाई, कहा कि जो है एक कुत्ते को देखकर हिदायत पा गई पा लिया, कोई कहते हैं कि गधे को देख के मुझे हिदायत नसीब हो गई, अबे बताइए कुत्ते को देखा
और उसको देखा, उसकी अदाएं मुझे समझ में आई, फिर मुझे देखा कि मैं मुझ में वो अदाएं नहीं हैं, तो मैंने उससे सबक सीख लिया। अब वो जब खोलना चाहते हैं तो दीवार से दीवार को जरिया बना देते, दरख्त को जरिया बना देते, पहाड़ को, जिसको चाहे जरिया बना देते। जब वो खोलना नहीं चाहे, तुम सब कुछ खोलो, समझ में आया। ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشاوا، اللہ ان کے دلوں پہ تالے لگا دیا۔ کیا کیا نہیں دیکھا ابو جہل، سب کچھ دیکھا۔ آہا، بچپن کا پیارا دلارا بچپن دیکھا، لڑکپن کا جو ہے سوا، ارے ابو حسین میں لڑکپن دیکھا، جوانی کی ساری نئے رنگ، وہ کیا بولتے ہو، خوبصورتیاں دیکھا، اور میرے آقا کا اعلان نبوت، کیا کیا نہیں دیکھا ہو۔ مگر جو ہے جب وہ بند کر دیتے ہیں تو کچھ نہیں ہوتا ہے۔ کہاں کے ہیں حضرت سلمان فارسی، کہاں کے ہیں دوسرے صحابہ، ان کو نعمت مل جاتی ہے جب وہ کھولنا چاہتے ہیں۔ تو خیر عرض کر رہا تھا، وَمَنْ يَتَوَكَّلَ عَلَى اللَّهِ، جو اللہ پہ توکل کرے۔ آج یہ چیزیں ہمارے نہیں، ادھر آ جاؤ جی، سامنے آؤ، کیوں آ جاؤ، وَمَنْ يَتَوَكَّلَ عَلَى اللَّهِ، جو اللہ پہ توکل کرے، جو اللہ سے ڈرے۔ یہ دو چیزوں پہ کوشش، اللہ سے ڈرو، بیٹھے بیٹھے جو اللہ پہ بھروسہ کرے، جو اللہ سے ڈرے، آہا اللہ سے ڈرے، کیسے ڈرے، محبت کے ساتھ، اللہ سے ڈرے محبت کے ساتھ، سمجھ میں آ، جو اللہ کے پیار میں اللہ سے ڈرے، اللہ سے محبت میں اللہ سے ڈرے، اللہ کے عشق میں اللہ سے ڈرے، اللہ کی طلب میں اللہ سے ڈرے، اس کے لیے رزق کے دروازے کھول دے گا جہاں سے اس کا گمان نہیں ہے، جہاں سے گمان نہیں ہے، وہ گمان کو بھی تکلیف نہیں دے گا۔ میرا بندہ ہے، کیا گمان تھا، چلو اس میں سے دیں گے، گمان کی بھی تکلیف نہیں، خیال بھی مت کر، ہم دیں گے تجھے۔ وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، جو اللہ پہ توکل کرے، تو اللہ پہ توکل جو کرنا ہے، یاد رکھیے، اس میں پورے بننے کی کوشش کیجیے۔ تو کیا کرنا، وہ چھوڑ دینا، یہ چھوڑ دینا، سب کچھ ختم کر دینا، نہیں، سب کچھ رکھنا، سب کچھ رکھنا، ان کو نہیں دیکھنا، دیکھنا ان کو ہی دیکھنا۔ پیر میں اسکلیٹر رکھنا، ہاتھ میں گیئر رکھنا، یہ ہاتھ میں اسٹیئرنگ رکھنا ہوا، ان کو نہیں دیکھنا، دیکھنا سامنے دیکھنا، ان کو دیکھا مار کھا جائے گا، وہ بھی ہونا حساب رہے گا، دیکھنا ادھر ہی دیکھنا، نہ ادھر دیکھنا ادھر دیکھ، جس کو دیکھنا اس کو دیکھنا، ان کو دیکھنا، ان کے سوا کسی کو نہیں دیکھنا، جس کی توجہ ان کے سوا، توجہ دوسری طرف مبذول ہوئی، یعنی تمہاری دوسری طرف تم متوجہ ہوئے، تو یاد رکھو جو ہے پھر تمہاری کامیابی نہیں، ناکام ہو جاؤ۔ بہت بڑے بزرگ گزرے ہیں، سفر میں ہیں، راستے میں جو ہے آپ کو پیاس محسوس ہوئی، پانی، اب ایسا زمانہ نہیں، پانی جو ہے ہر جگہ بوتل میں مل جا رہا ہے، جہاں جا رہا ہے، صحراؤں کا سفر، جنگلوں کا سفر، بہت پیاس لگ رہی، بہت پیاس محسوس ہو رہی تھی، اور وضو بھی کرنا تھا آپ کو، تو دیکھا کہ جو ہے پانی نہیں ہے، دور سے ایک کنواں نظر آیا، ایک کنواں، کنواں باوڑی ہے نا، ویل، تو آپ اس کے قریب جو ہے جاتے ہیں، دیکھا کہ پانی بہت اندر ہے، پانی بہت اندر ہے، کوشش کی، پھر اپنا صافہ نکالا، اس سے برتن کو باندھ کے اندر ڈالا، کہا پانی اور اندر ہے، اور اندر ہے، تو کہا کہ کریں کیا، رسی بھی ہے، ڈول بھی ہے، پانی نہیں مل رہا ہے، یہ چل ہی رہا ہے، سامنے سے ایک ہرن ہوتا ہے نا، ہرنی، مان مان، یہ جو ہے دوڑتی ہوئی آئی، وہ کچھ نہیں دیکھ، وہ دوڑتی ہوئی آئی اور پانی کو دیکھا، یہ دیکھنا ہی تھا، پانی ابلنے لگا، او پانی ابل رہا ہے، پانی ابل رہا ہے، پانی پی اور جو ہے واپس گئی، پھر پانی اندر، آپ نے کہا مولا وہ جانور اور میں تیرا دوست، وہ جانور اور میں عابد بندہ، میں تجھے پکار رہا ہوں، سب کچھ ٹھیک ہے، مگر تیرا بھروسہ یہ رسی اور ڈول پہ تھا،
और उसका मामला हमारे कर्म पे था, हाथ में रस्सी भी नहीं थी, कुछ नहीं था, मौला देगा, इसकी नजर हमारी तरफ थी, इसकी नजर हमारी तरफ थी। पानी उबल गया, कहा कि फिर पानी आ जा बाहर, वजू कर ले, सबक सिखाना था, बताना था। तो अर्ज़ कर रहा था कि जब तवक्कुल होता है तो उसकी ज़ात पे जब तवक्कुल करते हैं, मौला दुकान छोड़ना नहीं, दुकान रखना, और दिल में से साफ कर दो इस ख्याल को कि दुकान से मेरा चलेगा। याद रखो, मैं अपने तमाम पीर भाइयों से कहता हूँ, इस ख्याल को निकाल दो कि इससे मेरा होगा, बैठ जाएगी दुकान, कारोबार ठप हो जाएंगे, फिर हाथ मलकर रोकते रहोगे तुम। लिहाजा दुकान चलाओ, कहो कि कोई चलाने वाला है, चल रही है दुकान, दुकान कोई चला रहा है, चल रही है, इससे वास्ता नहीं, जो चला रहा है उसको देखो, उसको देखो। बात ज़हन में आई? अब तो ये कुछ नहीं करने वाला, करने वाला वो, जो करने वाला है उसको देखो, उससे लगे रहो। तो कहा कि वो मैं तवक्कल अल्लाह, जो अल्लाह पे भरोसा करे। अल्लाहुम्म सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व आलिहि। हज़रत हबीब अजमी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, वाक़िया आपका याद आ रहा है, कितने बड़े बुजुर्ग हबीब अजमी, बहुत पाए के, अल्लाहु अकबर, जिनका नाम लेते हुए भी हमारी रूह कांपती है, दाऊद ताई, हबीब अजमी, मारूफ करखी, सीधे सख्ती, सुफियान सौरी, हातिम असम, कैसे नाम है ये, नाम लेते हैं तो सुकून होता है, इनके नाम लेने में सुकून आ, ये सारे सहारे हमारे हैं। फस्तबशिरु बिबायकुम, तुम अपनी बैत पे खुशी मनाओ, तुम मेरे जब हुए तो मेरे जितने सब तुम्हारे हैं, मैं तुम्हारा हूं। समझ में आया? तो खैर अर्ज़े कर रहा था हबीब अजमी रजी अल्लाह ताला अन्हु के घर का मामला कुछ और था। अहलिया मोहतरमा बड़े तेज मिजाज के थे, अहलिया मोहतरमा को समझ में आता है, समझे सब? अब इन्होंने बोले, अब उसके जो भी क्या बोलते, वाइफ जोरू, उनके ये समझ में आया, फिर भी नहीं आता, अब उसके क्या समझा नहीं सकते, अभी इसके बाद और क्या समझाऊंगा। समझ में आया, तो हबीब अजमी रजी अल्लाह ताला अनहु के अहलिया बहुत तेज़ मिजाज के होता ही है। याद रखो, अगर कहीं ऐसा तायुन है तो जो है आखाओं को याद करो और संभाल लो, अल्लाह इसके एवज़ में तुम्हें जो है तुम्हारे दर्जात बुलंद कर देगा, अल्लाह अल्लाह उनको भी सीधा कर देगा इंशाअल्लाह। तो ज़रा तेज़ मिजाज की थी, हमेशा कहती कि जाओ पैसे कमा के लाओ, क्या लाओ? पैसे कमा के लाओ, पैसे ही नहीं। आप जाते इबादत में बैठ जाते दिन भर, कुछ काम में जी नहीं लगता था, मौला को पुकारने में, उनकी याद में जो सारा दिन गुजारते, शाम को वापस आ जाते, कहा कुछ लाया? हाँ, मेरा मालिक देगा तो ले आऊँगा, वो देगा मुझे, वक्त होगा देने का। फिर दूसरे दिन यही मामला, खाना ले जाओ, खा लो, फिर उसके बाद इबादत करो, वापस आके बोला देगा, मालिक देगा तो मैं ले आऊँगा, मालिक देगा, बड़ा गीरत वाला मालिक है वो गीरत वाला है, उससे पूछने मुझे शर्म आती है, वो बड़ा करीम मालिक है, वो बड़ा बेमांगे देने वाला मालिक है, उससे पूछते हुए मुझे शर्म आती आए है। हाजतें हैं रहने के बावजूद जो है दस्ते सवाल दराज कर जो है सवाल करने के लिए जो है आपकी मैं आप नहीं चाहते हैं कि कैसे सवाल करूं, उससे क्या मांगू? मिन हैसुला एहतसिब, खिलाने वाले से क्या मांगू मैं? हम तो मांगे जा रहे हैं, मोहब्बत भी नहीं, कुछ नहीं हमको, वो दे दे अल्लाह, ये दे दे अल्लाह, वो दे दे पैसे, दे दे कर दे, वजीफा पढ़ता पैसे के वास्ते, कहती बोलो ना अमल तुम्हें क्या है, पैसे के वास्ते, अल्लाह के वास्ते नहीं, कुछ बोलो अमल, अल्लाह का दीवाना बन जाऊँ मैं, कुछ ऐसा अमल बोलो कि उनके सिवा कोई और ना रहे। आए अब हमेशा बोलते कोई एक दिखता नहीं, बहुत कम दिखते हैं, तो मैं तमन्ना में रहता हूँ कोई आए उनकी पूछने के लिए, सब इतनी सुनाते हैं, खैर सुन लो, ये सुनाते सुनाते उनकी भी सुन लेते हो, वो खाली नहीं जाता, ये होता होता वो आखिर वो कहता है कि कितना ये मांगेंगे, हटाओ अब उनको मांगेंगे, तो उसके लिए देते जाते, देते जाते, तो उसके बाद पता नहीं अब वो मिल जाए,
अब तक उनका लिए, अब उनको लेंगे। तो खैर अर्ज कर रहा था तो बोले हमेशा रोज़ाना तकाजा करते थे कि जो है दे दो पैसे, दे दो, लेंगे, लाएंगे, लाएंगे। तो एक बार उनके अहलिया ने कहा कि जो है अगर अब के नहीं लाओगे, शाम को नहीं लाओगे, तो फिर वो नौकरी छोड़ देना, वो नौकरी छोड़ देना, किसी और की नौकरी कर लेना। ये जुमला आपके दिल पे बहुत लगा, दिन भर इबादत में बैठे, शाम को बोले तेरी नौकरी छोड़ने के बाद जी कर फायदा क्या है मेरे मौला, तुम्हारी नौकरी छोड़ दूं, यजमान तुम्हारे सिवा कौन यजमान है मेरे मालिक, कैसे छोड़ूं मेरे मौला। फिर भी मांगा नहीं, फिर भी मांगा नहीं, तवक्कुल पूरा है, मैं ये तवक्कल अल्लाह, फिर भी मांगा नहीं, कहा कैसे तेरी नौकरी छोड़ दूं। नौकरी छोड़ने के लिए कहा दूसरी नौकरी में चले जाओ, तुम्हारे चाहने वाला कहाँ जाए किधर बैठे, तुम्हारे ये चाहन, तुम्हारे चाहने वाला किधर जा, कहाँ जाए किधर बैठे, न कुछ सोचा न कुछ समझा तेरे जलवों पे मर बैठे, न कुछ सोचा, मेरे आका दादा पीर फैज गौसी शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, न कुछ सोचा न कुछ समझा तेरे जलवों पे मर बैठे, न कुछ सोचा, वो जलवे ही ऐसे हैं कि सोचने की मोहलत नहीं देते, समझने की मोहलत नहीं देते, बस देखते कुर्बान होने को जी जाता है और कहता है कि कुर्बानी बहुत अदना है, हजार बार जिंदगी मिले, हजार बार कुर्बान होते जाए, फिर भी कहे कि नहीं, फिर भी कहे नहीं, आ एक बार अगर देखा सौ बार दुआ दी है, एक बार अगर देखा सौ बार दुआ दा मसले, तो कहा तुम न कुछ सोचा न कुछ समझा तेरे जलवों पे मर बैठे, न कुछ सोचा न कुछ समझा तेरे जलवों पे मर बैठे, हम अपने आप को तेरे लिए बर्बाद कर बैठे, हम अपने आप को तेरे लिए बर्बाद कर बैठे। अल्लाहुम्म सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मद, अल्लाहुम्म सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मद, अपने आप को बर्बाद कर दिए, समझ में आया, किसके लिए, उनकी मोहब्बत में। मेरे दादा पीर फरमाते हैं कि जब उनसे मोहब्बत करेंगे तो ख़त्ल कर देंगे, मैं नहब्बनी ख़त्ल तो हूँ, क्या हुआ बर्बाद हो गया ना, क्या जी बर्बाद कर दिए, जिसको ख़त्ल करेंगे उसका खूंबहा मुझ पे हो जाएगा, और जिसका खूंबहा मुझ पे हो जाएगा मैं उसका खूंबहा हो जाऊंगा, ऐसा आबाद हो जाएगा जिसको बर्बादी छू नहीं सकती, हम अपने आप को तेरे लिए बर्बाद कर बैठे, उनके लिए बर्बाद करना वो दूसरे माने में आबाद करना है। दस करोड़ रुपए बिजनेस में लगा देना, दुकान में डाल डाला, कहाँ डाल दिया, घड़े में, एक बार मुझे ना पढ़ने वर कोड़ी रुपा पे पोटे यदिलेड़ा पोटे नाल कोड़ी वर दे दिले पोटना अदिना नष्टमा अदना लाभ, वो क्या नुकसान है वही फायदा है, यहाँ डाला तो जो है वो वापस आ रहा है तुझे चौ गुना ज्यादा, अरे उन पे कुर्बान होने वाला बर्बाद कहाँ से होता। तो कहा कि जो है हम अपने आप को तेरे लिए बर्बाद कर बैठे, हम अपने तुम्हारे चाहने वाजिए कैसे कटे, किस तरह दिन उसके भूल रहा हूँ, पहला शेर, दूसरा शेर है, अरे तुम्हारे चाहने वाला कहाँ जाए, अरे कहीं जी लगता ही नहीं उसका, कहीं लगता ही नहीं जी, किसी की बात अच्छी नहीं लगती, किसी का ख्याल अच्छा नहीं लगता, बस वो एक ही एक धुन रहती है, उनकी धुन रहती है, उनकी याद रहती है,
धुन यह रहती है कि उनकी तरफ रहे, उन्हीं का उन्हीं की धुन रहती है, याद रहती है तो उन्हीं की याद रहती है। उस धुन किसकी? बंदा उस धुन में रहता है, मौला उसके हो जाए। तो खैर अर्ज कर रहा था, कहा कि नौकरी तुम कहाँ जाए मौला, ये नौकरी छोड़ के कहाँ जाऊँ। बात बड़ी कर दी उन्होंने, बात बड़ी कर दी, लिहाजा कहा कि मामला बहुत अजीब है। तो कहा कि चल जाएंगे, जो भी हो जवाब देंगे। देखा घर से जो है धुआं निकल रहा है और बड़े मज़े के सालन की खुशबू आ रही है, अरे लजीज सालनों की, कई सालनों की खुशबू, मुरक्कन ग़िज़ाओं की खुशबू आ रही है, धुआं उठ रहा है। आप घर में दाखिल होते हैं, ताज्जुब कुछ नहीं हो रहा है, अल्लाह वालों को ताज्जुब नहीं होता, क्योंकि उनका यकीन इससे हज़ार गुना ज़्यादा है। वह अर्ज़ुकु मिन हैसु ला यहतसिब, पे ईमान रखने वाले को कौन सी अजीब बात, तेरे लिए अचंभा होगा, मेरे लिए अचंभा होगा। जाते हैं, बीवी ने चीख के कहा, सच कहा तुम्हारा मालिक बड़ा करीम मालिक है, ऐसी ऐसी चीजें भेजा, तुमने इतनी नौकरी नहीं की, इतना मुआवजा उसने तुम्हें दे दिया, उजरत दे दी उसने, उसने इतनी उजरत दी, उम्र भर जो इसे अगर मेहनत भी करें तो इतनी उजरत नहीं मिलेगी, इतना दे के भेजा। आगे सामने जो है सोने की थैलियां खोल दी उन्होंने, देखो ये थैली भी दी जिसमें अशरफियां हैं, जिसमें जवाहर हैं, जिसमें, आप मुस्कुरा के देखें, मैंने कहा था ना बड़ा करीम मौला है। वमन यतवक्कल अल्लाह, जो अल्लाह पे तवक्कुल करे, फहुवा हस्बुहु, कितनी बड़ी नेमत दे रहा है वो, काफी है कि तो खाना मिल जाएगा, अभी भी मिल जाएंगे, उम्र भी मिल जाएंगे, वो मिल जाएगा, बेटी शादी हो जाएंगी, पैसा, ए फहुवा हस्बुहु, वो मिल जाएगा, वो काफी है। जब यार हो बहम कोई हो ना हो ना हो, जब यार हो बहम, जब वो मिल जाए, वाह, हर दर्द में एक लज्जत आए, तकलीफ भी राहत बन जाए, एक बार जो तुम हो जाओ मेरे, फिर मुझको गवारा सब कुछ है, एक बार जो तुम हो जाओ मेरे, हर दर्द में एक लज्जत आए, तकलीफ भी राहत, वो तकलीफ राहत कैसे बन जाती, जाके पूछ, खुलना या नारु कूनी बर्दों को सलाम, अरे आग हो जा, ठंडी हो जा, आग ठंडी हो जा इब्राहिम पे, आग को ठंडा करना, दर्द में लज्जत देना, समझ में आया, मौत में जिंदगी देना, पस्ती में बुलंदियां देना, ये सब खेल हैं उनके मेरे मौला, जो उनके दीवाने हैं उनको खेल बड़े उन पर जो है बड़े सचते ही है। तो कहा कि एक बार जो तुम हो जाओ मेरे, फिर मुझको गवारा सब कुछ है, वालिद फरमाते हैं, सरे तस्लीम अब खम है करो, जो जी में आता है, फहुआ हस्बुहु का जिसको इल्म है, फहुआ हस्बुहु पर जिसका ईमान है, फहुआ हस्बुहु जिसकी तमन्ना है, वो कहता है, सरे तस्लीम अब खम है करो, जो जी में आता है, सरे तस्लीम अब कम है करो, जो जी में आता है, तुम आ जाओ तो बस है, फिर सजा क्या है, जजा क्या है, तुम आ जाओ तो वमन यतवक्कल अल्लाह फहुवा हस्बुहु, अल्लाह करे कि अल्लाह वो तवक्कुल हमें अता फरमाए। मौला मेरे तमाम पीर भाइयों को वो तकवा अता फरमा दे, मालिक को तकवा अता फरमा दे, इनके रास्ते तू अपने करम से खोल दे, इनके बंद रास्तों को तू खोल दे मेरे मालिक, मौला इनके लिए रास्ते बना दे मेरे मालिक। परवरदिगारा जो तुझ पे तवक्कुल करते हैं मौला, उनका वास्ता, वो तवक्कुल हमें भी दे दे मेरे मालिक, मालिक तेरे चहीतों का वास्ता, वो तवक्कुल हमें भी दे दे मेरे मालिक, वास्ता तेरे जूदो सखा का मौला, वो तवक्कुल हमें भी दे दे मालिक, दुनिया लाख हमें घेरे क्यों ना रहे मौला, हमारी तवक्कुल
जो तेरी ही तरफ रहे मेरे मालिक। मौला मेरे तमाम पीर भाइयों की हिफाजत फरमा, मौला कोरोना के अजाब से बचा, कोरोना की वबा से बचा, इस कोरोना को दूर कर दे मालिक, कोरोना को दूर कर दे मालिक। मालिक मेरे तमाम पीर भाइयों की हिफाजत, मौला उनके बीवियों की, उनकी बेटियों की, उनके बेटों की, उनके भाइयों की, मौला उनके बापों की, माओं की, चहीतों की, चाहने वालों की हिफाजत फरमा। जो भी मालिक आमिरी है उससे मोहब्बत करने वाले को बचा मौला, वो जिससे मोहब्बत करता है उसको बचा, तमाम अहले सुन्नत को बचा मेरे मालिक, तमाम तेरे नाम लेवाओं को, तेरे हबीब की उम्मत जितने हैं मेरे मालिक सबको इस वबा से बचा ले मालिक, दुनिया से इस वबा को दूर कर दे मेरे मालिक। मौला तू हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा दे। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, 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 ला محمد الرسول اللہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ محمد یا ربی صلی اللہ علیہ وسلم نماز چلو